अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफिया आवान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। इक़्तिसादी सर्वे से हमारी बेहतरीन कारकर्दगी साबित हो गई। पाकिस्तान गुज़श्ता 2 साल से तरक्की कर रहा था, मुल्क की दौलत बढ़ रही थी। इमरान खान कहते हैं हमारे दौर में 6100 अरब रुपए टैक्स जमा किया गया, बरामदात 32 अरब डॉलर तक गईं, ज़राई पैदावार दुगनी हुई। खबरदार किया हालिया महंगाई से 3 गुना ज़्यादा महंगाई का तूफान आ रहा है। खौफ है आम आदमी अपना बजट कैसे पूरा करेगा। हमारे पास 2 ही रास्ते हैं, खामोश बैठ जाएं और मुल्क तबाह होता देखें, यह हकीकी आज़ादी की तहरीक को मंतकी अंजाम तक पहुँचाएँ। ये फैसला कुन वक्त है। इन लोगों का पूरा माफिया स्टाइल ऑपरेशन है। पहले लोग खरीदते हैं या डराते धमकाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद आइंदा के लाहे अमल का ऐलान करेंगे। जुल्म के खिलाफ तारीखी सतह पर लोग निकलेंगे। तहरीक इंसाफ की बेहतरीन मुआशी हिकमत अमली, GDP, ज़राअत, खिदमात और सनती शोबे की शरह नमू मुकर्ररा अहदाफ से भी ज़ायद। हुकूमत ने इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट जारी कर दी। GDP की शरह 6%, ज़राई शोबे की पैदावार 4.4%, सनती शोबे की पैदावार 7.2%, खिदमात के शोबे की नमू 6.2% रही। मुल्की मईशत का हजम 383 अरब डॉलर तक पहुँच गया। फी का सामदन $1676 से बढ़कर $1798 हो गई। बेरोजगारी में भी कमी आई। महंगाई, करंट अकाउंट, तिजारती खसारा, दरामदात, बचत, सरमायाकारी, गंदम और कपास के पैदावारी अहदाफ हासिल नहीं हो सके। इलेक्शन और नैब कवानीन में तरामीम के बिल मंजूर। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में दोनों बिल कसरत राय से मंजूर किए गए। नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम का बिल वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने पेश किया। इलेक्शन एक्ट में तरमीम का बिल वजीर पार्लिमानी उमूर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने पेश किया। बिल के मुताबिक EVM और ओवरसीज़ वोटिंग के लिए इलेक्शन कमीशन पायलट प्रोजेक्ट बनाएगा। तहरीक इंसाफ ने मुश्तरका इजलास का बायकॉट किया। इजलास के दौरान PTI के ख़ातीन अरकान का पार्लियामेंट लॉज से पार्लियामेंट तक एहतजाज, बर्तन उठा रखे थे। हुकूमत के खिलाफ नारे, गेट नंबर 1 से दाखिले से रोकने पर ख़ातीन अरकान बिफर गईं। आलिया हमजा और दीगर अरकान दरवाजे पर चढ़ गईं, धक्के लगाकर दरवाज़ा खुलवाया, अंदर दाखिल हो गए। जो मेंबरान थे उनको बिल्कुल रोका नहीं गया, वो खुद गेट पर चढ़ी, उन्होंने तमाशा किया, पुलिस उनको रोकती रही और साथ और लोगों को लाकर धावा बोलने की कोशिश की गई। अब मुल्क के अंदर कानून है और जो कानून को हाथ में लेगा वो कानून के दायरे में आएगा। कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ कानून हरकत में आएगा। पार्लियामान पर हमले के बजाय अपने इस्तीफों की तस्दीक करें। वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब कहती हैं आज फिर पार्लियामान पर धावा बोला गया, तशद्दुद पर उकसाने वालों को जवाब देना पड़ेगा। इमरान खान ने मुल्क को बनाना रिपब्लिक बनाने की कोशिश की। हांडियां लेकर बनी गाला जाएं और वहां जाकर एहतजाज करें। वज़ीर आज़म ने मुल्क की मईशत बेहतर करने के लिए मुश्किल फैसले किए। आटा चीनी सस्ता किया। मुल्क में महंगाई साबिका हुकूमत की वजह से है। रुकन कौमी असम्बली आमिर लियाकत हुसैन कराची में इंतकाल कर गए। पुलिस के मुताबिक मुलाजिम कमरे के अंदर गए तो आमिर लियाकत बेहोश थे और कमरे में धुआं भरा हुआ था। ड्राइवर और मुलाजिम उन्हें अस्पताल लेकर गए, मगर अस्पताल पहुंचने से पहले ही आमिर लियाकत इंतकाल कर गए। मैयत जिना अस्पताल मुंतकिल। पोस्टमार्टम के लिए पुलिस सर्जन की सरबराही में 3 रुकनी कमेटी तश्कील। आमिर लियाकत की फैमिली ने पोस्टमार्टम से मना कर दिया। पुलिस क्राइम सीन यूनिट की आमिर लियाकत के घर आमद, शवाहिद इकट्ठे किए। ज़राए ने बताया कि कुछ सामान तहवील में ले लिया गया है। आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल के बायस कौमी असम्बली का इजलास कल तक मुलतवी। वज़ीर आला सिंध आसिफ अली जरदारी समेत सियासी और समाजी शख्सियात का आमिर लियाकत के इंतकाल पर इजहार अफसोस। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस के एक और अहम किरदार की मौत। डॉक्टर रिजवान के बाद मकसूद चपरासी भी दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए। मकसूद चपरासी बैरून मुल्क मुकीम थे। 7 जून को पड़ने वाला दिल का दौरा जानलेवा साबित हुआ। शहबाज गिल का मकसूद चपरासी की मौत की वजूहात के तयन के लिए पोस्टमार्टम करवाने का मुतालबा। हमजा शहबाज और सुलेमान शहबाज पर मैयत पाकिस्तान लाने से रोकने का इल्ज़ाम भी लगाया। फर्रुख हबीब कहते हैं
ڈاکٹر رضوان کی موت کا فائدہ شریف فیملی کو ہوا. یہ سازش کے ذریعے NRO2 لینے جا رہے ہیں. ان کا سادہ سا فارمولا ہے: خود بھی کھاؤ، دوسروں کو بھی کھلاؤ. کوئی پوچھے تو بلیک میلنگ پر اتر آؤ. یہ گاڈ فادر اور سسیلین مافیا کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. All the time I thought it wouldn't succeed. Mind just wouldn't accept that would it be possible to replace our government which had finally recovered from all the 2 years of crises and was on the way up. I just didn't think it would be replaced by these criminals. کبھی نہیں سوچا تھا ہماری جگہ مجرموں کو لایا جائے گا. مجھے لگتا تھا کہ تحریک عدم اعتماد کبھی کامیاب نہیں ہوگی. برطانوی میڈیا کو انٹرویو میں عمران خان نے کہا کہ میرے خلاف 2 خاندانوں نے سازش کی جنہوں نے یہ پلان کیا. اب وہ پریشان ہیں، مجھے واپس نہیں آنے دینا چاہتے کیونکہ انہوں نے مجھے دوبارہ لانے کے لیے نہیں ہٹایا. اس لیے کہہ رہے ہیں کہ میری جان کو خطرہ ہے. سیاست میں سٹیٹس کو اور کرپشن کے خاتمے کے لیے آیا. میں ایک طرف ہوں اور 16 جماعتیں دوسری طرف. دورہ روس سے متعلق کہا کہ روس اور یوکرین تنازع شروع ہونے کا اندازہ نہیں تھا. روسی صدر سے ملاقات سے 1 گھنٹہ پہلے جنگ کا معلوم ہوا. روسی صدر سے ملاقات نہ کرنے کا مطلب تعلقات خراب کرنا ہوتا ہے. صاحب نے بارودی سرنگیں بچھائی تھی. بارودی سرنگیں ریاست پاکستان کے لیے تھی. پاکستان کی معیشت خراب ہو رہی ہے، مہنگائی ہو رہی ہے، تو پورے پاکستان کے اندر مہنگائی ہو رہی ہے. عمران خان نے جو بارودی سرنگیں بچھائیں وہ ریاست کے لیے تھی. ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا، ہم نے راستہ تبدیل کر دیا. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا اقتصادی جائزہ رپورٹ کے اجرا کی تقریب سے خطاب. کہا چین سے 2 ارب 40 کروڑ ڈالر آنے کے بعد زر مبادلہ ذخائر بہتر ہو جائیں گے. بجلی کے کارخانے نہ لگانے سے پورے ملک میں لوڈ شیڈنگ ہوئی. سابق حکومت بیانات کے بجائے عملی اقدامات کرتی تو مہنگائی نہ ہوتی. احسن اقبال نے کہا خان صاحب کی حکومت کے فیصلے بھگتنا پڑے. ترقیاتی منصوبوں کو 350 ارب کا دھچکا بھگتنا پڑا. وزارت خزانہ نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ ہمارے پاس 1 روپیہ نہیں. خرم دستگیر بولے گزشتہ دسمبر سے ہی سابق حکومت نے ایندھن کی خریداری بند کی تھی. سب سے بری حالت پاور ڈویژن کی ہے. یہ 5% ترقی کی شرح کا خواب دیکھ رہے ہیں، 3% بھی حاصل نہیں کر پائیں گے. رہنما تحریک انصاف حماد اظہر کہتے ہیں موجودہ حکمرانوں کے چہروں پر شرمندگی نظر آ رہی ہے. انہیں معلوم ہے کہ ہماری حکومت نے تمام اہداف حاصل کیے. تیل کی قیمتوں میں اضافے پر کہا کہ ہماری حکومت ہوتی تو اپریل میں روس سے سستا تیل لے آتی. 300 ارب تیل سبسڈی کے لیے رکھے تھے. روس سے سستا تیل ملتا تو سبسڈی کے 300 ارب بھی بچ جاتے. شوکت ترین کہتے ہیں کہ بجلی کی قیمت بڑھنے سے مہنگائی ہوگی، انڈسٹری مشکلات میں آئے گی، مہنگائی 25 سے 30% تک بڑھے گی. ہم پر تنقید کرنے والے آج ہمارے دور کی معاشی ترقی کا اعتراف کر رہے ہیں. ہم نے 2 سال بھارت سے بھی زیادہ گروتھ کی. آئندہ مالی سال کا بجٹ کل پیش کیا جائے گا. مجموعی حجم 9500 ارب روپے رہنے کا امکان. دفاع کے لیے 1586 ارب، سبسڈیز کے لیے 578 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز. اگلے مالی سال کے لیے شرح نمو کا ہدف 5% مقرر. ترقیاتی بجٹ 2184 ارب روپے رکھنے کی تجویز. وفاق کا ترقیاتی بجٹ 800 ارب روپے ہوگا. NFC کے تحت وفاق سے صوبوں کو 4215 ارب روپے منتقل ہوں گے. بجٹ سے پہلے ARY نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن. صنعت کاروں ماہر معاشیات کی گفتگو. ظفر موتی والا کہتے ہیں سیاسی بحران معاشی بحران میں منتقل ہو رہا ہے. نون لیگ اور PTI کی حکومت کا تقابلی جائزہ. 2018 میں نون لیگ زر مبادلہ کے ذخائر 9.8 ارب ڈالر چھوڑ کر گئی. PTI نے مارچ 2022 میں 17 ارب ڈالر تک پہنچایا. شہباز حکومت کے 2 ماہ میں ذخائر 9.94 ارب ڈالر رہ گئے. کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ نون لیگ 19.2 ارب ڈالر چھوڑ کر گئی. PTI حکومت 13.2 ارب ڈالر تک لائی. 2 ماہ میں شہباز حکومت نے 13.8 ارب ڈالر کر دیا. 2018 میں نون لیگ دور میں مہنگائی کی شرح 11% تھی. PTI حکومت 10.7% تک لائی. شہباز حکومت دوبارہ 13.8 تک لے گئی.
पहले पाकिस्तानी मईशत और अब पाकिस्तानी बैंक्स। आलमी रेटिंग एजेंसी मूडीज ने पाकिस्तानी बैंक्स के आउटलुक को मुस्तहकम से मनफी कर दिया। MCB समेत तवील मुद्दती गैर मुल्की करेंसी की रेटिंग B2 से कम करके B3 कर दी गई। मूडीज ने 5 पाकिस्तानी बैंक्स की तवील मुद्दती डिपॉजिट रेटिंग्स की B3 की तौसीक भी की। रेटिंग एजेंसी ने 2 जून को पाकिस्तान के मुआशी आउटलुक को मुस्तहकम से मनफी किया था, जिसका असर बैंक्स पर भी पड़ा। नेपरा ने कराची वालों पर बिजली गिरा दी। के इलेक्ट्रिक के लिए बिजली ₹6.49 महंगी। इजाफा सहमाही एडजस्टमेंट की मद में किया गया। कराची, लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बिजली का बदतरीन बहरान बरकरार। सख्त गर्मी में बिजली की बंदिश ने आवाम का जीना मुहाल कर दिया। दिन का सुकून मैसर है, न रात का चैन। कारोबार ठप पड़ा है। कराची में के इलेक्ट्रिक ने मुस्तस्ना इलाकों में भी लोड शेडिंग शुरू कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, लोड शेडिंग के खात्मे के लिए मिलकर काम करना है, आवाम की मुश्किलात को कम करना है। मरियम नवाज कहती हैं, जुलाई तक 5000 मेगावाट बिजली सिस्टम में आ जाएगी। तनकीद उस पर होनी चाहिए जिसने मामलात को ख़राब किया। हमारी नीयत अच्छी है, मुल्क को अंधेरों से निकालेंगे। जमात इस्लामी की तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत रैली। क़यादत के मना करने के बावजूद कारकुन रुकावटें तोड़कर भारतीय हाई कमीशन पहुँच गए। पथराव पर पुलिस भी पीछे हट गई। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का शुरका से खिताब। कहा, आज सारी दुनिया में इस्लामोफोबिया की बीमारी फैल रही है। दुनिया भर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की जा रही है। अफसोस है, मुस्लिम ममालिक भारत के साथ दोस्तियाँ निभा रहे हैं। हाफ लीग में इख्तलाफात पर चौधरी बरादरान का मुलाकात का फैसला। चौधरी शुजात, परवेज़ इलाही और चौधरी तजम्मुल हुसैन शरीक होंगे। मुलाकात में मुस्लिम लीग के मुस्तकबिल के बारे में फैसले किए जाएंगे। चौधरी हुसैन इलाही और मोनिस इलाही का झुकाव PTI और चौधरी शुजात हुसैन और बेटे चौधरी सालिक का नून लीग की तरफ है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में चेयरमैन नूर आलम और DC इस्लामाबाद के दरमियान तल्ख कलामी। ज़राए का कहना है, ज़िला इंतज़ामिया ने नूर आलम के दोस्त का पेट्रोल पंप सील किया था। नूर आलम ने DC को पंप फौरी डी सील करने का कहा। डिप्टी कमिश्नर ने जवाब दिया, कानून के मुताबिक ही पंप डी सील किया जाएगा। DC के इनकार पर चेयरमैन PAC नाराज हो गए। DC को कमेटी इजलास में बुलाया गया, जहां नूर आलम और DC में तल्ख कलामी भी हुई। जब तक निकाला न जाए, खुद हुकूमत ना छोड़ी जाए, इत्तेहादी छोड़ जाए या कोई और वजह बने तो हुकूमत से निकलना चाहिए। सियासी अदम इस्तेहकाम पर नून लीग ने नए हिकमत अमली बना ली। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ ने रहनुमाओं को इलेक्शन की तैयारियों का भी इशारा दे दिया। सीनियर लीगी रहनुमा के मुताबिक, हमें तंग किया गया तो फिर बयानियां बनाकर आवाम में जाएंगे। ये फॉरेन एडेड पार्टी का केस नहीं, ममनुआ फंडिंग का केस है, जो साबित होने पर सिर्फ ममनुआ फंडिंग ही जब्त होगी, इससे ज्यादा कुछ नहीं। नेशनल अवामी पार्टी की तरह कोई पाबंदी नहीं लग सकती। PTI की पार्टी फंडिंग केस से मुताल्लिक दरख्वास्त की समाअत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रिमार्क्स। बाकी सियासी जमातों की फंडिंग के केसेस कब तक मुकम्मल होंगे? अदालत ने इलेक्शन कमीशन से 14 जून तक जवाब तलब कर लिया। इलेक्शन कमीशन के नुमाइंदे ने अदालत को बताया, 8 हफ्तों में नून लीग और पीपल्स पार्टी की स्क्रूटनी रिपोर्ट मुकम्मल हो जाएगी। सिंध में बल्दियाती इलेक्शन का पहला मरहला, हुकूमती इत्तेहाद में दरारें। JUI का बल्दियाती इलेक्शन में पीपल्स पार्टी से भरपूर मुकाबले का फैसला। कई हलकों में PTI से भी सीट एडजस्टमेंट कर ली। JUI का सिंध के हर जिले में जलसों का भी फैसला। 18 जून को सक्खर में जलसा होगा, मौलाना फजल रहमान खिताब करेंगे। सिटी कोर्ट कराची में ट्रेन ज्यादती केस के मुल्जिमान की शनाख्त परेड। मुतासरा खातून ने 2 मुल्जिमान को शनाख्त कर लिया। पुलिस ने शनाख्त परेड के लिए मुल्जिम के हमराह 10 डमी मुल्जिमान पेश किए थे। अदालत ने शनाख्त परेड की रिपोर्ट को मुकदमे का हिस्सा बना दिया। सिटी कोर्ट में निमरा काज़मी अगवा केस की समाअत। निमरा का बयान जुडिशल मजिस्ट्रेट के रूबरू कलमबंद। अगवा की तरदीद कर दी। कहा, नजीब शाहरुख से अपनी मर्जी से शादी की, किसी ने अगवा नहीं किया। अदालत का तफ्तीशी अफसर को चालान पेश करने का हुक्म। शाहरुख की जानिब से दरखास्त जमानत दायर। अंधेर नगरी चौपट राज। करप्शन बेनकाब करने पर ARY न्यूज़ के एंकर इकरारुल हसन पर मीरपुर खास में पर्चा कट गया। रिपोर्टर जाहिद कल्होड़ो भी नामजद।
ٹیم سریام نے ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر میرپور خاص کی کرپشن بے نقاب کی تھی۔ پی ایف یو جے کے نائب صدر لالا اسد پٹھان کی مذمت، مقدمہ واپس نہ لینے پر ملک گیر احتجاج کا انتباہ۔ حیدرآباد یونین آف جرنلسٹ بھی سراپا احتجاج، کہا میڈیا کی آزادی پر قدغن کامیاب نہیں ہوگی، مقدمات ختم کرنے اور افسران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ چیف سیکرٹری سندھ کا واقعے کا نوٹس اسسٹنٹ کمشنر محمد خان کو معطل کر دیا۔ Not unhappy in this country. I just wish that somehow good sense prevails, but I'm not very optimistic that that will happen very soon. گستاخانہ بیانات پر بی جے پی رہنماؤں کی گرفتاری کا مطالبہ زور پکڑنے لگا۔ دہلی پولیس نے آخرکار بی جے پی رہنما نوپور شرما، نوین جندال سمیت دیگر افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ بھارتی اداکار نصیر الدین شاہ گستاخانہ بیانات پر برہم، کہا نفرت پھیلانے والوں کو وزیر اعظم خود بھی ٹویٹر پر فالو کرتے ہیں، مودی ان لوگوں کو کچھ عقل دیں۔ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی کا گستاخوں کو فوری گرفتاری کا مطالبہ۔ ملتان میں شاہینوں نے پہلا ون ڈے 5 وکٹ سے جیت لیا۔ خوشدل نے 23 گیندوں پر جارحانہ 41 رنز داغ کر میچ کا پانسا پلٹا۔ پلیئر آف دی میچ کے لیے سینچری بنانے والے بابر اعظم کو منتخب کیا گیا، مگر ویسٹ انڈیز سے میچ چھیننے پر کپتان نے اپنا ایوارڈ خوشدل کے حوالے کر دیا۔ 3 میچز کی سیریز کا دوسرا ون ڈے کل کھیلا جائے گا۔ گائز ایک ریکویسٹ ہے، پلیز حسن علی کی جان چھوڑ دو، پلیز جان چھوڑ دو، اپنا بچہ ہے، اگر ہم اس کو کانفیڈنس نہیں دیں گے کون دے گا؟ دوسرا اوور نہیں کرتا اسپیل کا، وہ ٹرینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ وائی ہی از پلئنگ۔ ایون جرنلسٹ بھی ہمارے لکھ رہے ہوتے ہیں۔ سابق کپتان وسیم اکرم آؤٹ آف فارم فاسٹ بالر حسن علی کی حمایت میں بول پڑے، کہتے ہیں کہ ابھی حسن دوسرا اوور ہی کرا رہا تھا کہ سوشل میڈیا پر ان پر تنقید شروع ہو گئی۔ حسن میچ ونر ہے، ان کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,41,297 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,21,140 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,174 درہم، 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔